मोअज़्ज़िज़ सामीन, सरसब बागात के मालिक का आज आपको मैं एक कुरान की सूरह अल-कलम से मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। सूरह कलम मक्की सूरह है, कुरान मजीद का 68 सूरह है। बड़ा खूबसूरत वाक़या इसमें बयान किया गया है, सरसब्ज़ बाग के मालिक का वाक़या। सूरह अल-कलम में आयत नंबर 17 से लेकर ये तकरीबन 33 तक ये इसकी तफसीर में आप देखेंगे तो आपको बड़ा खूबसूरत एक वाक़या मिलेगा। वाक़या कुछ यूं है कि अल्लाह का एक नेक आदमी, एक नेक शख्स जो कि उस ज़माने में बड़ा मशहूर था कि वो जब भी कोई रिज़्क़ कमाता था, कोई अल्लाह ताला ने उसको जो नेमत दी थी उसमें गुरबा का भी हिस्सा रखता था, उसमें मसाकीन का भी हिस्सा रखता था, नीडी लोगों का भी हिस्सा रखता था। ये उसकी एक आदत थी। इस आदत को उसने अपनाया हुआ था। अल्लाह ताला ने उसको बड़े सरसब्ज़ बागात से नवाजा हुआ था। अच्छा, मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन भी आपको देना चाह रहा हूं कि ये बाग कुछ रवायात में मिलता है कि सना में है, हबशा में है, सरजमीन शाम में है, लेकिन ज्यादातर रवायात ये हैं कि ये यमन शहर में है। और यमन की जो रवायात हैं वो ऑथेंटिकेटेड ज्यादा हैं, उनकी ऑथेंटिसिटी ज्यादा है। हुआ क्या, मर्द मोमन जो नेक शख्स था, जो अपने इसमें रिज्क में, अपने बागात में नीडी लोगों का हिस्सा रखा करता था, उसका इंतकाल हो जाता है। उसके बाद उसके बेटे जो जिक्र किया है कुरान में, एक के अलावा बाकी सब हिर्स में थे, लालच में थे, और उन्होंने कहा कि ये जो बागात हैं हम इसके ज़्यादा मुस्तहिक हैं, हम ज़्यादा नीडी हैं, तो हम गुरबा को तकसीम नहीं करेंगे। वो जो नेक बेटा था वो बड़ा समझाता था कि ऐसे ना करो, ये अल्लाह का हिस्सा है, अल्लाह के जो मसाकीन है ये अल्लाह की अहल हैं, कुरान में जगह जगह कहा गया है। बहरहाल उसकी वो बात नहीं सुनते थे, नहीं समझते थे। तो अभी कहते हैं जी अभी इस दफ़ा जब फल बनेंगे दरख्तों पे तो हम खामोशी से जाएंगे और किसी को कानो कान खबर नहीं होगी, और हम वो फल तोड़ लेंगे और उसको हम ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे, ज़्यादा उसमें हमें फ़ायदा होगा। और एक दिन फिर उन्होंने ऐसा ही प्रोग्राम बना लिया, जब दरख्तों में फल पके और वो जनाब सुबह खामोशी से, सुबह के वक़्त अभी कुछ अंधेरा था तो घर से निकल पड़े, इसी नीयत के साथ के किसी को कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए, किसी गरीब को, किसी नीडी शख्स को इतला नहीं होनी चाहिए, ताकि उधर वो आ जाएंगे तो वो जो बचे खुचे फल हैं वो भी ना कहीं उठा लें। अल्लाह अकबर, अल्लाह, क्या हिर्स और क्या लालच थी। चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, अभी अपने बागात के करीब पहुंचे। अल्लाह ताला ने क्या किया, अल्लाह ताला ने उस बाग को राख में बदल दिया। देखें मोअज़्ज़िज़ सामीन, मेरा आज का मैसेज इस मौजू पे है जो कि इसमें मैं पहले ज़रा इसकी मैं तफसीर बयान कर लूँ, फिर मैं आता हूँ अपने उस मैसेज पे। उनकी नीयत ये थी कि हम इस जो हमें अल्लाह ताला ने बागात तो अल्लाह ताला की नेमतें हैं, उसमें गुरबा का हिस्सा है, मसाकीन का हिस्सा है, लेकिन नीयत क्या थी कि उसमें किसी को भी हिस्सा हमने नहीं देना। पहुंचे जब तो एक दूसरे कहने लगे कि हम कहीं रास्ता तो नहीं भूल गए। कैसे, रास्ते से मुराद क्या है? वो उनको अपना बाग नजर ही नहीं आ रहा, बाग तो राख हो गया हुआ है। जब एक दूसरे से पूछा, हाँ हम पहुंचे तो हम इधर ही हैं, लेकिन बाग जी हमारा नहीं है, बाग तो खत्म हो चुका हुआ है। बड़े शर्मिंदा हुए। वो जो नेक्स्ट बेटा था वो उनको बार बार कह रहा था, अभी वो खुल के जरा, पहले वो जरा हेजिटेट करता था कि मैं चूंकि अकेला हूं, तो अब जब ये उसने मंजर देखा तो वो खुल के बोला। उन्होंने कहा मैंने आपको कहा था कि ये जो अल्लाह ताला ने हमें नेमत दी है इसमें इन मसाकीन का, इन गुरबा का हिस्सा है। अभी आप देखें अल्लाह का अजाब। मुअज़्ज़िज़ सामीन,
بڑے پشیماں ہوئے، بڑے شرمندہ ہوئے، پھر اللہ سے استغفار کرنے لگے۔ استغفار کیا کرنی ہے؟ پھر وہ دیکھیں کہ وہ کچھ روایات میں ملتا ہے کہ جب انہوں نے اللہ سے استغفار کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس سے بھی اچھے باغات دیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، باغات ان کو ملے۔ لیکن میرا میسج آج کے اس موضوع پہ جو سورہ قلم، ضرور پڑھیے گا سورہ قلم، 68 سورہ ہے اور میرا خیال 50 سمتھنگ اس کی آیات ہیں، تو اس میں بہت خوبصورت انداز سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو آپ رزق کماتے ہو، میسج ٹوڈے، جو میں رزق کماتا ہوں، اس میں میرے اس رزق میں اللہ کی اہل، جس کو قرآن میں کہا گیا ہے کہ جو مساکین اور غربا ہیں یہ اللہ کی اہل ہے، ان میں ان کا حصہ نکالیں۔ زکوٰۃ کا کنسیپٹ بھی یہی ہے، خمس کا کنسیپٹ بھی یہی ہے کہ آپ اپنے مال میں سے ان لوگوں کا حصہ نکالیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو خود دے سکتا ہے نا، بہت خوبصورت میسج ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے سارے سما پیدا کر سکتا ہے، لیکن وہ امتحان لیتا ہے اپنے نیک لوگوں کا کہ جس طرح میں نے کہا ہے اس طرح کی یہ زندگی گزارتے ہیں۔ تو آج کا میرے ینگسٹرز کو، میرے ان سامعین کو میسج کہ جو اللہ نے ہمیں رزق دیا ہے وہ خالی ہمارا رزق نہیں ہے۔ وہ ہم سمجھتے ہیں کہ میں تو نالائق شخص ہوں، میں اس قابل ہی نہیں ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا مجھے رزق دیا ہے اور میں یہ سمجھوں کہ میں اس پہ سانپ بن کے بیٹھ جاؤں۔ میں نے پہلے بھی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ جتنا رزق آپ تقسیم کریں گے لوگوں کو، مطلب غربا کو، مساکین کو، نیڈی لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے، رزق کم نہیں ہوگا، اس میں اضافہ ہوگا۔ میتھمیٹیکل کیلکولیشن یہ کہتی ہیں کہ میری اگر کسی بہن کو، میرے بھائی کو، میرے کسی بھی چاہنے والوں کو ضرورت پڑ گئی ہے پیسوں کی، میتھمیٹیکل ٹرمز یہ کہتی ہے کہ میرے پاس اگر سپوز کرے 1 لاکھ روپیہ ہے، کسی کو 10,000 کی ضرورت پڑ گئی ہے، میتھمیٹیکل فگر یہ کہتی ہے کہ وہ 10,000 دو گے تو پیسے کم ہو گئے۔ لیکن نہیں، یہ جو ایمانی طاقت ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے انسان سے وعدہ کیا ہے کہ جب آپ دیں گے کسی کو، کسی نیڈی شخص کو دیں گے تو میں اس میں اضافہ کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں آج کے اس میسج میں، یہ سرسب باغات کے مالک کے، دیکھیں جب وہ زندہ تھا تو وہ مساکین کا حصہ نکالتا تھا، غربا کا حصہ نکالتا تھا، تو کیا ہوا؟ باغات میں اضافہ ہوتا تھا، باغات اور سرسبز پھل اور زیادہ لگتے تھے اور وہ تقسیم بھی کرتا تھا، گھر کا نظام بھی چلتا تھا۔ لیکن اس کے ڈیتھ کے بعد اس کے بیٹوں نے کیا کیا؟ حرص میں، لالچ میں اپنے آپ کو اس طرح اندھا ہو گئے، وہ انہوں نے اس کو کہا نہیں، اگر کسی کو ہم دیں گے تو کم ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ بات پسند نہیں آئی، اللہ تعالیٰ کو یہ ان کی ادائیں پسند نہیں آئی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بالکل ملیم میٹ کر دیا۔ تو معزز سامعین، سب سے پہلے میں اپنے لیے آج کا یہ میسج، آج کا یہ پیغام اپنے سب سامعین کو کہ پلیز اپنے ارد گرد میں لوگوں کا خیال رکھیں اور اپنے رزق میں سے حصہ نکالیں، ان نیڈی لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کریں۔ پھر دیکھیں آپ کو ایک نفس مطمئنہ، آپ کے نفس میں کتنا ایک سکون ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔